आए बहन की तरफ हाथ बढ़ाएं। होली स्पिरिट, मैं जोड़ों के दर्द को तेरे बेटे यीशु के नाम में हुक्म देता हूँ। जोड़ों का दर्द, हर तरह की जोड़ों की खराबी, गो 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 इन जीसस नेम। गो गो गो, क्लियर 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 ऑल द वे। para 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 inta para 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 shikara para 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 please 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 lift in Jesus name. Clear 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 all the way. all the way from London. All the way, all the way, all the way, all the way. More fast, more fast, more fast, more fast, more fast. Cheese! Touch! Today यीशु के नाम से touch! Oh, touch! Jesus name! Hallelujah! Jesus! चलो यीशु के नाम से आमीन! Touch! Touch Holy Spirit! Jesus name! Touch! Jesus name! यीशु मसीह के नाम से touch! छोड़े! Stop! Stop! छोड़े! यीशु मसीह के नाम out! Out! पूरे तौर से हमेशा के लिए हमेशा के लिए खुदा के बेटे यीशु के नाम से हुक्म दिया मैंने उठ यीशु मसीह के नाम से उठ यीशु मसीह के नाम से उठ कहाँ से आए आप? कहाँ से आए हो? आप भी सियालकोट से? उसके साथ हो? कौन है वो आपका? वो भी दोस्त है आपका? हाँ? वो ले Father, in the name of Jesus. Father, I pray in Jesus' mighty name. चलो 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 सारी भेड़े चलो और वापिस आओ मेरी तरफ वापिस आओ। शाबाश है यहीं से चलो। ये देखो फायर यीशु तेरे करी में मसा यीशु तेरे करी में मसा दे दे मसा उछलो 3 बार उछलो दे दे मसा दे दे मसा दे दे मसा दे दे ताजा मसा दे दे रुका मसा दे दे ताजा मसा दे दे रुका मसा दे दे ताजा मसा दे दे रुका मसा दे दे ताजा मसा दे दे रुका। मैं वसीमा निज़ाम आपके साथ इस दुआ से कि खुदा आपको हमेशा खुश रखे और पाकिस्तान में आप हमेशा महफूज रहें। जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे
کہ यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सुनाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई ज़ुबानें दिखाई दीं, और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूहुल कुद्दस से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। और हर कौम में से जो आसमान के तले है खुदा तर्स यहूदी यरूशलेम में रहते थे। जब ये आवाज़ आई तो भीड़ लग गई और लोग दंग हो गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही बोली बोल रहे हैं। और सब हैरान और मुतज्जब होकर कहने लगे, देखो ये बोलने वाले क्या सब गलीली नहीं? फिर क्यों कर हम में से हर एक अपने वतन की बोली सुनता है। आज मेरा मौजू है गैर ज़ुबानें। गैर ज़ुबानों का अभी हमारी ईद पेंतिकोस्त गुजरी, जिसमें रूहुल कुद्दस का नज़ूल हुआ और रूहुल कुद्दस की भरपूरी से वो सब गैर ज़ुबानें बोलने लगे। लेकिन वहाँ पर जितने लोग जमा थे और उन सब को ये महसूस हो रहा था कि वो उनकी ज़ुबान जो है उनकी ज़ुबान में बात कर रहे हैं। तो वो कह रहे थे कि क्या ये गलीली है, क्या ये फ़लाँ है और ये हमारी ज़ुबान बोल रहे हैं। अगर आप रसूलों के अमाल उसका 2 बाब का मुतालिया करें तो आप ये बात नहायत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। लेकिन मेरा सवाल उन पास्टर साहबान से है जो गैर ज़ुबानें बोलते हैं। वो पास्टर साहबान कोई भी हैं, जो भी हैं, कोई मुबशरा हैं, मुबशर हैं, जो भी हैं जो गैर ज़ुबान बोलते हैं। अब यहाँ पर अगर आप रसूलों के अमाल उसका 2 बाब का मुतालिया करें तो वहाँ पर वाज़े तौर पर यह बयान किया गया है कि जो गैर ज़ुबानें वो बोलते थे वो सिर्फ रसूलों के लिए गैर ज़ुबानें थी, लेकिन उनकी समझ जो है वो दूसरे लोग जो हैं उनको समझ आ रही थी। उन्हें समझ लग रहा था कि ये कौन सी ज़ुबान में बात कर रहे हैं, क्योंकि वो उनको अपनी ज़ुबान ही लगती थी। जैसे हम पाकिस्तानी हैं, हम उर्दू बोलते हैं, लेकिन अगर कोई वहाँ पर अरबी आकर यहाँ पर कोई बोलेगा तो हमें उर्दू में ही समझ लगेगी कि हम ये कह सकेंगे कि ये हमारी ज़ुबान बोल रहा है। और इस तरह से उन्होंने ये नहीं कि जो आप गैर ज़ुबान बोल रहे होते हैं, आपको खुद नहीं समझ लग रही होती कि ये कौन सी ज़ुबान बोल रहे हैं। और आपने कभी देखा, आप कभी सोशल मीडिया देखें और आपको खुद पता चलेगा कि आपकी इस वजह से गैर अक़वाम ने किस कदर मसीहत जो है वो तमाशा बन चुकी है, किस कदर लोग जो हैं वो हमें ये टच और फूंके मार कर और करंट वाली जो आप शफा देते हैं उससे किस कदर जो है वो लोग मसीहत को तमाशा बना रहे हैं। ये तेरी बहन बोल नहीं सकती थी? नहीं बोल सकती थी। मेरा यीशु यीशु मेरा यीशु यीशु। हाँ बेटे, अभी क्या हुआ? बोलने लगे। मेरा यीशु यीशु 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 मेरा यीशु। सिर्फ सवाल ये है कि आपने गैर ज़ुबानें किस वजह से शुरू की। अगर आप रूह के फल देखते हैं, अगर आप गैर ज़ुबानों और रूहुल कुद्दस की भरपूरी के फल देखते हैं तो गैर ज़ुबानें हैं, वहाँ पर शफा की कुव्वत है, हिकमत की कुव्वत है, इल्म की कुव्वत है, वहाँ पर और बहुत सारी हैं। ये आप नीचे इसका मुतालिया करें, आप देखेंगे कि कितने रूहुल कुद्दस के फल हैं। लेकिन आपने सिर्फ एक ही चीज़ पकड़ ली, खुद भी नहीं पता होता कि कौन सी ज़ुबान बोल रहे हैं। और अगर आपको दोबारा वही अल्फाज दोहराने के लिए कहा जाए तो आपके अल्फाज ही बदल जाते हैं, आपको पता ही नहीं होता कि क्या है। और फिर सबसे बुरी बात, आप बाइबल मुकद्दस को ऐसे नहीं रख कर लेकर जाते, बल्कि ऐसे आपने रखी होती है बाइबल मुकद्दस, गलियों में से गुजर रहे होते हैं। क्या बाइबल मुकद्दस का ये मुकाम है? क्या अंजील मुकद्दस का ये मुकाम है जिसकी खुशखबरी आप घरों में घर घर जाकर देते हैं? और गैर ज़ुबानें जो हैं उनसे जो शफा है वो एक भरपूरी है। हम रूहुल कुद्दस को ऑर्डर नहीं कर सकते। हम रूहुल कुद्दस से आजिज़ी के साथ, इनकसारी के साथ दुआ मांगते हैं, ईमान के साथ
کہ خدا ہمیں روح القدس کی بھرپوری سے ہمیں یہ نعمت عطا کرے، لیکن آپ کو میں نے دیکھا ہے آپ تو پریئر فیسٹیول میں آرڈر کر رہے ہوتے ہیں ابھی اسی وقت روح القدس آ جائے اور یہ کام کر دے۔ کس طرح کہ آپ نے مسیحیت کو تماشا ہی بنا کر رکھ دیا ہوا ہے۔ آپ نے کیا بائبل مقدس کا مطالعہ کریں، انجیل مقدس کا مطالعہ کریں، وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ہر گناہ کی معافی ہے، لیکن جو روح القدس کے خلاف ہے اس کی معافی نہیں ہے، اور یہ سراسر روح القدس کے معافی ہے۔ اور میں اس وقت خاص طور پر اس پاسٹر کو جو پھونکے مارتا ہے، جو کھانا تو زیادہ میرا خیال ہے کھاتا ہے، اور کھانا کھانے کے بعد اس سے کھانا ہضم نہیں ہوتا، وہ کبھی چل کر ادھر کو جا رہا ہے، کبھی ادھر کو جا رہا ہے۔ اس کا حلیہ جو ہے وہ پاسٹروں والا ہے، اس کا حلیہ ایک خدا کے خادم جیسا ہے، اور پھر لوگوں کے منہ پر گندی پھونکے مارتا ہے۔ پتہ نہیں کس طرح کا انسان ہے، اور یہ کس طرح کی کلیسیا ہے جو جا کر اس کے پھونکوں سے شفا یاب ہو رہی ہے، اور اس کی پھونکوں سے ان لوگوں کا علاج ہو رہا ہے۔ اگر آپ کی پھونکیں اتنا کام کرتی ہیں تو آپ ہاسپٹلس میں جائیں، وہاں پر جا کر شفا دیں اگر آپ کو روح القدس کی شفا کی معموری ملی ہوئی ہے۔ لیکن اگر آپ خداوند یسوع المسیح کی زندگی کا مطالعہ کریں، مقدس رسولوں کا اگر آپ مطالعہ کریں، ان کی زندگیوں کا کریں، تو وہاں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر خداوند یسوع المسیح نے بھی نہایت عاجزی، نہایت اچھے طریقے سے نرمی کے ساتھ انہوں نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے ایک وکیل جو ہے وہ بخشوں گا، اور تم اس کی رہنمائی میں، وہ اس روح القدس کی رہنمائی میں جو کچھ مانگو گے تمہیں ملے گا۔ اور ایک وکیل ہمارے لیے مقرر کیا گیا، اس لیے ہم روح القدس کو آرڈر نہیں کر سکتے کہ ابھی آ جا، اسی وقت آ جا۔ کیوں بھئی؟ روح القدس آپ کا غلام نہیں ہے، ہمیں ضرورت ہے، ہمیں روح القدس مانگنے کی ضرورت ہے، ہمیں عاجزی کے ساتھ، اپنے دل کی صفائی کے ساتھ اور اپنے نیت کی خلوص دلی کے ساتھ ہمیں روح القدس سے مدد مانگنی ہے، رہنمائی مانگنی ہے، تاکہ ہم جو ہے وہ اپنے عقیدوں کو، اپنے آپ کو درست جو ہے وہ جگہ پر لے کر جا سکے۔ اور جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں، کبھی کرنٹ والی، کبھی پھونکیں، کبھی ٹچ، یہ بس کریں، اور یہ جو لوگ جاتے ہیں وہ بھی ان کو منع کریں، اس وجہ سے کیونکہ مسیحیت کی توہین ہو رہی ہے۔ کہیں پر بھی بائبل مقدس میں کرنٹ لگا کر نہیں شفا دی گئی، بائبل مقدس میں پھونکیں نہیں تھی ماری گئی، اور اس طرح سے جس طرح سے یہ پاسٹر چلتا ہوا کبھی ادھر کو جاتا ہے، کبھی ادھر کو جاتا ہے، کبھی اس پہ منہ پر پھونک مار، کبھی کسی کے منہ پر، کبھی کوئی پاسٹر ہے وہ دلتیاں مار رہا ہے، دلتیاں مار مار کر گرا رہا ہے لوگوں کو۔ کس طرح کا آپ لوگوں نے مذہب کو بنا دیا ہوا ہے؟ مسیحی مذہب یہ نہیں ہے جس طرح کا آپ پیش کر رہے ہیں دنیا میں، اور جس طرح غیر اقوام میں آپ نے مسیحیت کو جو تماشا بنا کر رکھا ہوا ہے، اس سے بس کریں، آپ باز آ جائیں۔ ٹھیک ہے، بڑی قدرت ہے آپ کے پاس، بہت کچھ ہے آپ کے پاس، لیکن آپ کے پاس غیر زبانیں بولنے کا اختیار بالکل بھی نہیں ہے، آپ نے بالکل بھی، آپ کے پاس ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس لیے جو لوگ جاتے ہیں وہ ان کو اس کام سے روکیں اور ان کو بتائیں کہ روح القدس یہ نہیں ہے۔ اور مجھے پوری امید ہے، اور میں اگر یہاں پر میں ایک اور بات بھی کرنا چاہتی ہوں کہ اگر مجھے کوئی نیگیٹو کمنٹ کرتا ہے نا تو مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، اس لیے کیونکہ میں نے یہ عہد کیا ہوا ہے کہ میں حق اور سچ کی بات جو ہے وہ کروں گی، لیکن جہاں پر کوئی غلط ہوگا میں اس کو ضرور روکوں گی اور ضرور کہوں گی کہ یہاں پر کوئی غلط ہے۔ تنقید برائے تنقید نہیں، تنقید برائے اصلاح، اور اسی میں ہی ہم سب کا بھلا ہے، اسی میں ہی ہم سب کا جو ہے وہ مسیحیت کا، ہم یسوع المسیح کے نام کا جو زندہ اور جلالی نام ہے اس کو ہم درست طریقے سے ہم پیش کریں۔ اگر خدا نے ہمیں یہ برکت عطا کی ہے تو آپ اسے درست طریقے سے استعمال کریں، نہ کہ ہم مسیحیت کو تماشا بنا دیں۔ وسیمہ نظام کو اجازت دیں۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔